बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुपर टीवी में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, आज कल एक नई बहस छिड़ी हुई है बिलावल ज़रदारी की तरफ से कि जी मैंने मुनाज़रा करना है जनाब पीटीआई का, इमरान ख़ान का। तो लोग हैरान हैं कि पीटीआई का मुनाज़रा बिलावल ज़रदारी के ऊपर क्यों सवार हो चुका है। इसके ऊपर मैंने बात करनी है, आगे चल के इसके ऊपर बात करूंगा। लेकिन उससे पहले आपको ये मैं बताना चाहता हूँ कि आज की जो नई ताज़ा अपडेट है वो नवाज़ शरीफ के हवाले से क्या है और आसिफ अली ज़रदारी के हवाले से क्या है और इसी तरह शहबाज शरीफ के हवाले से क्या है। तो मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, इमरान ख़ान साहब की क़यादत में पाकिस्तान तरक्की की राह पे चल पड़ा है और अदालतें बिल्कुल आज़ाद हैं और अदलिया फ़ैसले करती जा रही है। जैसे कि आज की सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला है वो ये है कि शुगर माफिया के ख़िलाफ़ हुकूमत कार्रवाई करे, जो उन्होंने दरख्वास्त दायर की हुई थी सिंध हाई कोर्ट में और इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि जी हुकूमत को रोका जाए कार्रवाई करने से। लेकिन सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फ़ैसला आ चुका है कि हुकूमत अपनी कार्रवाई कर सकती है शुगर माफिया के ख़िलाफ़। दूसरी बात, जो नैब की अदालत से इश्तिहारी करार दिया गया है नवाज़ शरीफ साहब को और अदालत के बाहर भी एक इश्तिहार चस्पां कर दिया गया है कि नवाज़ शरीफ अगर 17 अगस्त को आखिरी मौका है, अगर वो तोशाखाना रेफरेंस में सामने नहीं आते या वो अदालत में पेश नहीं होते तो उनके ख़िलाफ़ बिल्कुल कार्रवाई होगी जो एक इश्तिहारी के ख़िलाफ़ होती है। और नैब अदालत ने यह भी कहा है कि ये इश्तिहार हम लंदन में भी उसकी जो प्रॉपर्टी है यानी उसका जो घर है वहाँ भी चस्पां करेंगे। एक तो ये बड़ी डेवलपमेंट हुई है पाकिस्तान में कि एक वो आदमी जो इस मुल्क का 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहा है उसके ख़िलाफ़ नैब बिल्कुल एक्टिव हो चुकी है। ये हम सब के लिए बड़ी खुशी की बात है। और दूसरी जो बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो यही हुई है कि आसिफ अली ज़रदारी को आखिरी नोटिस जारी हो चुका है कि आपको जो है उसको भी तोशाखाना रेफरेंस में उसके ऊपर फ़र्ज़ जुर्म ऐद की जाएगी और उसको 4 अगस्त की तारीख दी गई है और इसी तरह शहबाज शरीफ को भी गालिबन 6 अगस्त की तारीख दी गई है। तो एक तरह से देखा जाए तो पाकिस्तान के अंदर हर आए दिन कोई ना कोई इस तरह की डेवलपमेंट हो रही हैं। ये हम सब के लिए बड़ी खुशी की बात है। लेकिन मैं समझता हूँ कि इसके साथ साथ ये जो बिलावल ज़रदारी भुट्टो का जो काम है ये को अजीब सा लग रहा है। मेरे दोस्तों, एक बात अपने ज़हन में रख लें वीडियो सुनने तक कि इस अपोजिशन के पास कहने के लिए और कुछ भी नहीं है, चूँकि ये कर तो सकते कुछ नहीं है सिवाय इसके कि इमरान ख़ान साहब की हुकूमत को बदनाम करके एक नैरेटिव बनाया जाए कि हुकूमत जो है इमरान ख़ान साहब की फ़ेल हो गई है। हालांकि बिल्कुल ऐसा नहीं है। हुकूमत हर सेक्टर पे कामयाबियाँ लेती जा रही है और हर सेक्टर में बहुत बड़ा काम कर रही है, कारनामे कर रही है। लेकिन बिलावल ज़रदारी भुट्टो जो पीछे पड़ गए हैं खामखा इमरान ख़ान साहब की सियासी ज़िंदगी के, वो कहते हैं जी मैंने इमरान ख़ान साहब का मुनाज़रा करना है। अब बंदा इस बंदे से पूछे कि मुनाज़रा आपके साथ इमरान ख़ान साहब क्या करे। आप जब पैदा ही नहीं हुए थे तो इमरान ख़ान साहब सियासत में आ चुके थे और आप उस वक़्त पैम्पर बांधते थे गालिबन जब इमरान ख़ान साहब सियासत में थे। और फिर आपकी हैसियत भी लोगों को पता है कि न तो आप कोई भुट्टो ख़ानदान से हैं ना ज़रदारी ख़ानदान से हैं। एक खिचड़ी सी बनी हुई है आपके नाम से। जब आप पैदा हुए हैं तो आपके नाम के साथ आसिफ अली ज़रदारी ने अपना नाम ज़रदारी ख़ानदान का रखा। उस वक़्त भी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो नाम नहीं रख सकी थी। और फिर जैसे ही मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो फ़ौत हुई हैं तो एक सियासी फ़ायदा उठाने के लिए आसिफ अली ज़रदारी ने आप 3 बहन भाइयों के साथ इजाफ़ा किया भुट्टो ख़ानदान के नाम का। तो आवाम तो मेरे दोस्तों इन चीज़ों को समझ चुकी है। अब इनकी इन चालों में, इनके इन हथगंडों में आने वाली नहीं है। अलबत्ता सिंध एक पसमानदा इलाका है जो इनके इन हथगंडों में आया हुआ है और इनकी चालों में आया हुआ है। तो ये आसिफ अली ज़रदारी की एक बड़ी चाल थी, बड़ी सियासी आप इसको खेल कह सकते हैं कि उन्होंने भुट्टो ख़ानदान को कैश करने के लिए, उनकी हमदर्दियाँ लेने के लिए, चूँकि आसिफ अली ज़रदारी जानता था कि पाकिस्तान के अंदर जो भुट्टो ख़ानदान के साथ हमदर्दियाँ हैं लोगों की वो बहुत ज़्यादा हैं, इसीलिए उन्होंने इजाफ़ा किया था
بلاول زرداری بھٹو کا، تو خیر کوئی بات نہیں ہے، ایسی بات ہوتی رہتی ہے، لیکن حقیقت تو یہی ہے کہ یہ زرداری خان کی اولاد ہے۔ بلاول زرداری جو ہے یہ آصف علی زرداری کی اولاد ہے، اور زرداری کے ساتھ اس کا تعلق ہے، سب جانتے ہیں اس بات کو۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ اگر اس کا نام منسلک کیا گیا ہے تو یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی اس وقت کی خواہش کو پورا نہیں کیا گیا تھا جب بلاول زرداری کی پیدائش ہوئی تھی، تو یہ بعد میں ہوا ہے۔ تو یہ سب جانتے ہیں کہ یہ جو اضافہ کیا گیا ہے بھٹو خاندان کا، یہ صرف اور صرف ووٹ لینے کے لیے آصف علی زرداری نے یہ تماشا کھیلا تھا، لیکن اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوا آصف علی زرداری کو، اور نہ ہی اس کا کوئی فائدہ بلاول بھٹو زرداری کو ہونے والا ہے، چونکہ یہ ان کی سیاست جو ہے پیپل پارٹی کی وہ ساری کی ساری سکڑ کے سندھ تک محدود ہو گئی ہے، اور انشاءاللہ اگلا ٹینور جو عمران خان کا 5 سالہ ہوگا اس میں یہ سندھ بھی ان کے ہاتھ سے جانے لگا ہے، اس لیے یہ بوکھلاٹ کا شکار ہو چکے ہیں دونوں باپ بیٹا، اور بار بار کہتے ہیں جی ہم نے عمران خان صاحب سے مناظرہ کرنا ہے۔ یہ صرف اور صرف ایک سیاسی قد کاٹ کے بندے کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے اپنا قد کاٹ بڑھانا چاہتے ہیں، اپنی جو ان کی شہرت ہے اس میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان صاحب کے ساتھ تو کوئی بھی بندہ اس طرح کا مناظرہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے جس طرح بلاول زرداری کہنا چاہتا ہے، لیکن ایک بات ہمیں سمجھ آتی ہے وہ یہی ہے کہ یہ عمران خان صاحب کے ساتھ مناظرہ کر کے اپنا سیاسی قد کاٹ بڑھانا چاہتا ہے۔ تو بلاول بھٹو کے لیے میں یہی کہوں گا کہ عمران خان صاحب کو جب سے سیاست میں آئے ہوئے ٹائم ہوا ہے اس وقت آپ دیکھیں، تھوڑا سا آج سے 25-30 سال پہلے آپ دیکھیں تو آپ کی عمر جو ہے اتنی بنتی ہے 25-30 سال، تو آپ ظاہری بات ہے پیمپر ہی باندھتے ہوں گے اور پیمپر باندھ کے ہی کھیلتے ہوں گے کودتے ہوں گے، تو آپ کا یہ بنتا نہیں ہے عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی مناظرہ۔ آپ کا نہ تو کوئی سیاسی قد کاٹ اتنا ہے اور نہ ہی سیاسی کوئی بیک گراؤنڈ اتنا ہے۔ ہاں البتہ آپ نے اگر کوئی مناظرہ کرنا ہی ہے تو کسی چور ڈاکو اچکے یا کسی عزیر بلوچ جیسے آدمی کے ساتھ آپ کا مناظرہ ہو سکتا ہے، چونکہ تمہارے دادا سے لے کے تمہارے باپ تک تو ان کے یہی کارنامے تھے، وہ کوئی سیاسی خاندان کے لحاظ سے مشہور تو نہیں تھے، البتہ ڈاکوؤں کے خاندان سے وہ ڈاکوؤں کے نام سے زیادہ مشہور تھے۔ تو آخر پہ میں تو یہی مشورہ آپ کو دوں گا کہ آپ اپنی سیاست اپنے پاس ہی رکھیں، اپنے مناظرے اپنے پاس ہی رکھیں۔ عمران خان صاحب کی قیادت میں پاکستان بہت اچھی ترقی کر رہا ہے، ہر سیکٹر میں ترقی نظر آ رہی ہے، اور انشاءاللہ عمران خان صاحب جب پورے کریں گے اپنے 5 سال تو پاکستان انشاءاللہ بہت ترقی کر چکا ہوگا، اور انشاءاللہ اگلا جو آنے والا ٹینور ہے وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ انشاءاللہ عمران خان صاحب کا ہوگا۔ تو میرے دوستو، میرے پاکستانیوں، مطمئن رہیں، حکومت بالکل مضبوط ہے عمران خان صاحب کی، اس وقت فوج اور حکومت بالکل ایک پیج پہ ہیں، سب ٹھیک ہے، صرف اور صرف اس پوری اپوزیشن کے پاس کوئی اور بات کہنے کو ہے نہیں۔ جب بھی ان کے اوپر نیب کا شکنجہ ٹائٹ ہوتا ہے تو یہ اس طرح کی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، اے پی سی کی اور اس طرح کے دھرنے مرنوں کی، لیکن ان سے ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، نہ ہی یہ کوئی ان ہاؤس تبدیلی کر سکتے ہیں، نہ ہی یہ کوئی دھرنوں کی صورت میں تبدیلی کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ عمران خان صاحب کی حکومت کو کچھ بھی نہیں ہے، وہ آگے بڑھے گی، آگے ترقی کرے گی، اپنے 5 سال بڑے شاندار طریقے سے مکمل کرے گی۔ ہماری دعا بھی یہی ہے، اور اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے یوٹیوب چینل سپر ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچے، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنے آس پاس کے لوگوں کا خاص خیال کیا کریں۔ اللہ حافظ۔